सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलन नबिल उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका तबीबी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल व करम से हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के तवस्सुल से आज वीडियो नंबर 24 सफ़ा नंबर 44 यानी पेज नंबर 44 पढ़ा जा रहा है। इससे पहले यहाँ पर मैं अर्ज़ करता चलूँ कि यहाँ पर नून क़ुतनी का कायदा होने के बाद, नून क़ुतनी का कायदा वीडियो नंबर 23 सफ़ा नंबर 43 में हुआ था। इसके बाद छोटे मीम का यहाँ पर ज़िक्र आया है, ये भी एक लाइन में समझाया गया है। छोटा मीम यानी जहाँ पर छोटा मीम आता है वहाँ गुन्ना और इख्फ़ा के साथ पढ़ना है। ये छोटा मीम क्या है, मैं इसकी तारीफ़ पढ़ देता हूँ और वीडियो में भी इसका फ़ोटो आ जाएगा। छोटे मीम को यहाँ पर इक़लाब का कायदा कहते हैं। इक़लाब का कायदा, इसकी तारीफ़ यह है कि तनवीन, दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश या जज़म वाली नून के बाद बा आए तो तनवीन या नून साकिन को मीम से बदलकर गुन्ना और इख्फ़ा के साथ पढ़ें। जैसे मिन बादी बिज़म्बिहिम क़ौलन बलिग़ा। इसको पहचानने की आसान शक्ल यह है कि जहाँ छोटा मीम हो वहाँ इक़लाब यानी गुन्ना होगा, यानी छोटा मीम जहाँ पर आए वो इक़लाब का कायदा है और वहाँ पर हम गुन्ना करके पढ़ेंगे। फ़ोटो में आप ये कायदा देख सकते हैं। इसके बाद हम छोटे मीम की मिसालें यहाँ पर पढ़ना शुरू करते हैं। जब ये कुरान में कायदे में आए तो यहाँ पर किस तरह पढ़ें। अक्सर बच्चे या फिर माँ बाप पढ़ाने वाले कंफ्यूज होते हैं कि यहाँ पर किस तरह पढ़ा जाए। यहाँ पर नून को भी पढ़ते हैं, मीम को भी पढ़ते हैं, हालांकि ये गलत है। देखें कि इसको किस तरह पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या मीम ज़बर यम, बावा पेश बू, यम बू, आइन दो ज़बर आन, यम बू आन। नून फा ज़बर नफ, सीन मीम दो ज़ेर, सिम बाज़िर बी, सिम बी। मीम अली ज़बर मा, सिम बी मा, नफ सिम बी मा। खा ज़बर खा, बा या ज़िर बी, रा मीम दो ज़बर, रम बा ज़बर ब, रम ब, खबी रम ब। स्वाद या ज़िर सी, रा दो ज़बर रन, सीरन, खबी रम बसीरन। रा जीन ज़बर रज, आइन मीम दो पेश, उम बा ज़बर ब, उम ब। आइन या ज़ेर ई, दाल दो पेश, दून ईदुन, रज उम ब ईदुन। यहाँ पर इस तरह जहाँ पर छोटा मीम आता है यहाँ पर इसको इस तरह हिज्जे करके पढ़ेंगे। अब इसके बाद दर्स नंबर 37 में यहाँ पर वक्फ़ करना, ठहरने की अलामतें यहाँ पर दी गई हैं, लेकिन हम यहाँ पर इस तरह करेंगे कि आप फ़ोटो में देख सकते हैं कि यहाँ पर हम वक्फ़ करके नहीं पढ़ेंगे बल्कि हिज्जे के साथ ही पढ़ेंगे, क्योंकि हमारी वीडियो नंबर 1 से लेकर 24 तक जितना भी जो भी हमारा सबक चला है सिर्फ़ और सिर्फ हिज्जे करके पढ़ाया गया है। और शुरू के वीडियो में बताया गया था कि एक बार कायदा हिज्जे हो जाने के बाद इसी कायदे को, यस्सरुल कुरान कायदे को रवां के साथ भी पढ़ा जाएगा। तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से उम्मीद है इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा, जब ये दूसरी बार यस्सरुल कुरान का कायदा दूसरी बार जब रवां से चलेगा, जब ये अलामत वक्फ़ जो आप अभी इस वीडियो में देख रही हैं जहाँ पर रुकने के लिए कहा गया है, इंशाअल्लाह दूसरी बार जब ये कायदा रवां से पढ़ा जाएगा तब यहाँ पर रुक कर वक्फ़ करके पढ़ा जाएगा। लेकिन अभी यहाँ पर हम हिज्जे के साथ ही पढ़ेंगे और वो हिज्जे के साथ पढ़कर बच्चों को भी हिज्जे के साथ ही पढ़ना है। इंशाअल्लाह जब दूसरी बार चले तब आप रवां से पढ़ें। तो हम यहाँ पर हिज्जे से पढ़ते हैं इस उम्मीद के साथ कि इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल जो दूसरी बार जब रवां से कायदा शुरू हो तब हम यहाँ पर वक्फ़ करके रुक कर किस तरह पढ़ा जाता है वो बता दिया जाएगा। रा पे शुरू, सिन पे सू, लाम ज़िर ली, रसूली, वाव अली ज़रवा, लाम ज़िर ली, दाल ज़बर द, काफ ज़िर ताज़िर ती, काफ ज़बर का, वाली दती का, गैन या ज़बर गै, रा ज़िर री, हा खड़ा ज़िर ही,
غیرہ لام زبر ل ہا زبر ہ با دو زیر بن لہب دال لام زبر دل واو زبر و ہا الٹا پیش ہو دل و ہو ہا علی زبر ہا فا زر فی ضا دو پیش زن حافظ ہا پیش ہو واو زبر و ہو فا زبر فا نون زبر نا سین زر سی یا زبر یا فنسی صاد کھڑا زبر صا دال زر دی قاف یا زر قی نون زبر نا صادقین۔ یہاں پر صرف بڑے بڑے حروف ہجے کے ساتھ پڑھے جا رہے ہیں۔ انشاءاللہ جب دوسری بار رواں سے جب شروع ہوگا تب رک رک کر بڑے ہی حروف وقف کے ساتھ پڑھے جائیں گے۔ تو یہاں پر صرف بڑے حروفوں کو دیکھے ہجے کے ساتھ قاعدہ ختم کرے، جب دوسری بار قاعدہ جب شروع ہو تب آپ وقف کر کے پڑھیں۔ عین زبر ا ضا یا زر زی میم دو پیش من عظیم فا یا زر فی حاضر ہی فی ہی شین یا زبر شے حمزہ دو زر ان شے ان یا نون پیش یون فا زر فی قاف و پیش کو نون زبر نا ينفقون تا عین زبر تا لام زبر ل میم و پیش مو نون زبر نا تعلمون شین زبر ش کاف و پیش کو را دو زر شکور حمزہ پیش او میم و پیش می را پیش رو امور حمزہ لام زبر البا علی زبر با با زر بی البابی ضا زبر دا لام کھڑا زبر لا لام دو زر لن ضلال زا و زبر زو جیم کھڑا زبر جا نون زیر نی زو جانی شین پیش شو ہا زبر ہ دال علی زبر دا حمزہ پیش او شہداء عین زر ای با کھڑا با علی زبر با دال زر دی عبادی ہا لام زر ہل عین پیش او لام زبر لا عولا عبادی العولا میم کھڑا زبر ما حمزہ پیش او ما او عباده العلماء را زبر قاف یا زرقی با دو زبر بن رقیبا ضاد پیش دو حا دو زبر حن دو حن میم پیش مو صاد لام زبر صل لام دو زبر لن مصلن حمزہ زبر با کھڑا زبر با ابا قاف و پیش قوة زبر و قوتا دو زبر تن قوتن سا زبر سا میم کھڑا زبر ما نون زرنی یا زبر یتا دو پیش تن سمانیتن کاف و پیش قوة زر وی کویرا تا زبر رت کویرت تا نون زبر تن ہارا زبر ہر تن ہر۔ الحمدللہ یہاں پر صفحہ نمبر 44 یعنی 44 مکمل ہوا ہے۔ اس کے بعد کا بھی صفحہ ہم ہجے کر کے پڑھیں گے، اور اس ویڈیو میں یعنی ویڈیو نمبر 24 میں صفحہ نمبر 44 44 45 دونوں ہم صفحے پڑھ دیتے ہیں، کیونکہ یہ آسان ہے اور ہجے کر کے پڑھ رہے ہیں، آسان ہے، اس وجہ سے دونوں صفحے ایک ہی ویڈیو میں پڑھ دیں گے۔ فا زبر فا ہا دال زبر حد دال سا زر دس فحدث زال کاف زر ذکر را یا زر ری ذکری زا زبر ز کاف زبر کا را یا زر ری یا علی زبر یا زکریا قاف زبر کا واو علی زبر وا را زر ری را علی زبر را قواریرا تا ہا زبر تہ تا زبر تا دال وا پیش دو تحت دو با را زبر بر قاف دو پیش قن برقن میم لام پیش مل کاف دو پیش کن ملکن لام ہا زبر لہ واو دو پیش ون لہون شین حمزہ زبر شأن نون دو زر نن شأنن قاف سین زر قسط تا زر تی قسطی حمزہ یا زر ای یا علی زبر یا ای یا زبر یا ای یا میم سا زبر مس واو علی زبر وا یا زبر یا مس وا یا فا یا زر فی ہا نون زر ہن نون زبر نا فی ہن جیم الف نون زبر جان نون دو پیش نون جان۔ یہاں پر وقف کرنے کے بجائے ہم نے ہجے کر کے اور بغیر رکے یہاں پر ہم نے پڑھا ہے، اور جو علامت وقف جو ہیں جیسے آیت کی علامت، وقف لازم کی علامت، وقف جائز کی علامت، وقف مطلق کی علامت، ان علامتوں کو ہم نے ابھی نہیں پڑھا ہے۔ جب دوسری بار قاعدہ جب رواں سے شروع ہوگا تب ہم ان علامتوں کو بھی سمجھائیں گے، علامتیں یعنی گول دائرے کی آیت، وقف لازم، میم کی علامت، جیم کی علامت، توئی کی علامت، اس کے علاوہ دوسرے علامتوں کو بھی ہم انشاءاللہ سمجھائیں گے، اور کس طرح رک کر پڑھنا ہے وہ بھی انشاءاللہ دوسری بار جب رواں سے قاعدہ شروع ہوگا تب سمجھانے کی ہم کوشش کریں گے۔ اب صفحہ نمبر 45 کا آدھا صفحہ بچ جاتا ہے، وہ بھی ہم ہجے کر کے پڑھ دیتے ہیں۔ غین زبر غ فا وا پیش فو غفو را را دو زبر ر را زبر ر غفو رر حا یا زر ہی میم دو میم وا دو زبر مون واو لام زبر ول مول غفو رر ہی مول میم ہا پیش مہ صاد زبر سا نون کھڑا زبر نا محسنات پیش تو محسنات غفو رر ہی مول محسنات غفو رر ہی مول محسنات کاف لام پیش کل لام زبر ل کل کاف زبر کفا علی زبر فا کفا را دو زر کل کفار عین زبر ا نون یا زر نی عنی دال میم دو زر دم میم نون زبر من
दिम्मन, नून अली ज़बर ना, दिम्मन्ना, हनी दिम्मन्ना, आइन लाम दो ज़ेर, इल लाम लाम ज़ेर लिल, इल खा या ज़बर खैरा ज़ेर खैरी, आनी दिम्मन्ना इल्लिल खैरी, वाव पेश वू, जिम वाव पेश जू, हा या दो पेश हुई या व ज़बर यव, उजू हुई यव, मीम ज़बर मा, हमज़ा ज़ेर ई, मई, ज़ाल नून दो ज़ेर, जिन नून अली ज़बर ना, मई जिन्ना, आइन ज़बर आइन ज़ेर ई, मीम ज़बर मा, ईमा, ता लाम दो पेश तुल, लाम ज़ेर ली तुल्ली, इमा तुल्ली, सीन आइन ज़बर सा, या ज़ेर ई, हा अली ज़बर हा, इमा तुल्ली सा ई हा, इमा तुल्ली सा ई हा, रा अली ज़बर रा, दाद ज़ेर दी, या ज़बर या, ता दो पेश तुन, रा दी यतुन, फ़ा या ज़ेर फ़ी, जिम नून ज़बर जन, नून ज़बर न, जन्न, ता दो ज़ेर तिन, जन्नतिन, आइन अली ज़बर आ, लाम ज़ेर ली, या ज़बर या, आलिया, ता लाम दो ज़ेर तिल, लाम अली ज़बर ला, तिल्ला, आली या तिल्ला, ता सीन ज़बर तस, मीम ज़बर मा, आइन पेश ऊ, तस्माऊ, वाव ज़बर व, लाम अली ज़बर ला, वला, या सीन ज़बर यस, हमज़ा ज़बर अ, लाम पेश लो, यस अलू, हा ज़बर ह, मीम या ज़ेर मी, हमी, मीम दो पेश मुन, हमीमुन, हा ज़बर ह, मीम या ज़ेर मी, हमीम, मीम या दो ज़बर मई, या पेश यू, मई यू, हमी मई यू, बास्वा ज़बर बस्वा ज़बर स, बस्वा वा पेश रू, नून ज़बर ना, हा मीम पेश हुम, हमी मई यू, बस्सरू नहुम, हमज़ा लाम ज़ेर इल्लाम अली ज़बर ला, इल्ला, क़ाफ़ ज़बर का, लाम या ज़ेर ली, क़ली, लाम दो ज़बर, लाम नून दो ज़बर, लन नून ज़बर न, लन क़ली, लन नून सिन, नून स्वाज़ेर निस, क़ली लन निस, फ़ा ज़बर फ़, हा उल्टा पेश हो, क़ली लन निस्फ़हु, नून स्वाज़ेर निस, फ़ा ज़बर फ़, हा उल्टा पेश हो, क़ली लन निस्फ़हु। अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पर वीडियो नंबर 24, सफ़ा नंबर 44, सफ़ा नंबर 45, यानी पेज नंबर 44, पेज नंबर 45 यहाँ पर मुकम्मल हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आने वाला वीडियो नंबर 25 ये हमारा आखिरी वीडियो होगा, 25 नंबर, और सफ़ा नंबर 46, 47 ये दोनों सफ़े इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल पढ़े जाएंगे। ये भी सफ़े हिज्जे करके ही पढ़े जाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। ये आखिर के जो 4 सफ़े हैं जहाँ पर रुकने को कहा गया है, वक्फ़ करने को कहा गया है, इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि दूसरे वीडियो में, यानी रवां के साथ जब हम कायदा पढ़ा जाएगा, जब ये वीडियो बना जाएगा, तब हम यहाँ पर हर आयत पर, हर अलामत पर रुक कर पढ़ेंगे और वहाँ पर समझाएंगे कि यहाँ पर किस तरह पढ़ना है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें बोलने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, कुरान को उनके हुरूफ़ों की अदायगी के साथ अदा करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।